पाकिस्तान में ईरानी सफीर के डॉक्टर रजा मीरी ने कहा है कि अमेरिका इसराइल की मदद कर रहा है, जंग में शामिल होना चाहता है तो हो जाए। कहा कि ईरान मुज़ाकरात के लिए तैयार है। मुज़ाकरात को सबोताज इसराइल और अमेरिका ने किया। इसराइल आयतुल्लाह ख़ामेनी को नुकसान पहुंचाने की हमाकत कभी नहीं करेगा। रहबर आला को नुकसान पहुंचाया तो बहुत सख्त जवाब दिया जाएगा। ईरानी सफीर ने यह भी कहा कि पाकिस्तान और पाकिस्तानी अवाम का ईरान का साथ देने पर इंतहाई मशकूर और ममनून है। पाकिस्तान में ईरानी सफीर डॉक्टर रजा मीरी का तफसीली इंटरव्यू आप देख सकेंगे रात 10 बजे डॉन न्यूज़ के प्रोग्राम लाइव विद आदिल शाहज़ेब में। اونا بله من هم شنیدم جو تهدیداتی کردن، انشالله که اونا هیچ وقت موفق نخواهند شد. رهبر ما همواره در محل کار خودش هست، به زندگی معمولی و کاری خودش داره ادامه میده. اونا ممکنه دست به هر جنایتی بزنن، این هم یکی از اون جنایت ها میتونه باشه. برای ما نظام ما حتی رهبر ما برای ما خیلی عزیزه و اگر این همچون غلطی بکنه، حتی تعرض هم بهش بکنن، انشالله پاسخ خیلی سختی خواهند دید. و نظام ما متکی به فرد نیست. فرماندهان ما که اون روز 13 ژوئن جمعه صبح به شهادت رسیدن، تازه جانشیناشون تعیین شدن.